तुम यहाँ क्या कर रहे हो अर्तुल बे? क्या तुम बानो जीजी को बचाने आए हो? तुम अपने कबीले से बहुत प्यार करते हो, लेकिन तुम्हारे दिल में मौजूद जंगली घोड़े तुम्हारे गुस्से की वजह से अंधे हो चुके हैं। अपने अल्फाज पर गौर करो अर्तुल बे, मेरा सब्र जवाब दे रहा है। سلجان अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। इस केस के आगाज में हाइमा खातून पानी लेकर दीवान की तरफ जाती हैं तो दुर्गा का सिपाही उनके सामने आ जाता है। हाइमा खातून कहती हैं मेरे रास्ते से हट जाओ। सिपाही कहता है तुजदेकिन बे ने हुक्म दिया है, कोई भी इसके पास नहीं जा सकता। हाइमा खातून उसे घूर कर देखती हैं, फिर वो आगे से हट जाता है। फिर हाइमा खातून दीवान के पास जाकर बैठ जाती हैं और उसे दिलासा देती हैं और कहती हैं कि बानो जीजी के बारे में परेशान मत हो, वो ठीक है। दीवान खुश हो जाता है। फिर हाइमा खातून उसे पानी पिलाती हैं। दीवान कहता है अर्तुल भाई ने हलीमा सुल्तान के लिए बहुत सारी मुश्किलात उठाई थी, अब मुझे समझ आ गई है, प्यार के लिए ये सब कुछ करना पड़ता है। फिर हाइमा खातून उसे दिलासा देकर वहाँ से चली जाती हैं। दूसरी तरफ मेहमान खाने में सादुद्दीन ने गुमस्तेगिन को मारग्रेव बनाने का फैसला सुना दिया था। फिर कबीलों के सरदार अपनी राय देते हैं। तुजदेकिन कहता है बहुत अच्छा फैसला है, ये हमारे लिए इज्जत की बात है कि गुमस्तेगिन का ताल्लुक हमारे कबीले से है। इसके अलावा कुछ और सरदार भी इस फैसले की हिमायत करते हैं। फिर अर्तुल बोलता है अमीर सादुद्दीन आपकी इजाज़त हो तो मैं कुछ कहूँ। सादुद्दीन कहता है बोलो अर्तुल। अर्तुल कहता है मैंने सुना था कि आप कोई अहम मसले पर हमारे साथ सलाह मशवरा करना चाहते हैं, लेकिन ऐसा लग रहा है आप सिर्फ अपना हुक्म सुनाने यहाँ आए हैं। वहाँ बैठे सब लोग अर्तुल के खिलाफ बोलने लगते हैं और कहते हैं ये आप क्या कह रहे हो अर्तुल बे? फिर सादुद्दीन कहता है बहादुर अर्तुल, तुम किस वजह से इस तरह की बात कर रहे हो? अर्तुल कहता है आप यहाँ ऐसी ही गलती कर रहे हैं जैसी आपने नुयान को बचा कर की थी जब गुंदोगदो भाई उसको सजा देने वाले थे। इसके अलावा कुछ कबीलों के सरदार भी यहाँ मौजूद नहीं हैं। ये सुनकर कबीलों के सरदार अर्तुल की बात की हिमायत करते हैं और कहते हैं कि दूसरे कबीलों के सरदारों को भी यहाँ होना चाहिए। फिर अर्तुल कहता है ये मेरी जिम्मेदारी है कि मैं कुछ ऐसा होने से रोकूं जिसकी वजह से एक दिन हमें शर्मिंदगी का सामना उठाना पड़े। गुमस्तेगिन गुस्से से कहता है तुम्हारी गुस्ताखी हमारे सब्र को आजमा रही है अर्तुल बे। लेकिन सादुद्दीन चालाकी से कहता है हम अर्तुल के एतराज़ की कदर करते हैं ताकि हम अपनी गलतियों को सुधार सकें। फिर वो गुंदोगदो से पूछता है तुम्हारा क्या ख्याल है? गुंदोगदो कहता है अमीर हजरत, मुझे आपकी नीयत पर कोई शक नहीं है, आप हम सब की बेहतरी चाहते हैं, लेकिन हमारी वालदा ने हम दोनों को यहाँ एक शर्त पर भेजा था कि काई कबीला कोई ऐसा फैसला कबूल नहीं करेगा जिसमें हम दोनों की रजामंदी शामिल ना हो। सादुद्दीन उसका शुक्रिया अदा करता है और कहता है मैं बहुत जल्द काई कबीले में आऊँगा और हाइमा खातून के मुंह से हतमी फैसला सुनूंगा। अगले दिन सुबह के वक्त हाइमा खातून कहती हैं तो उनका मकसद गुमस्तेगिन को मारग्रेव बनाना है। अर्तुल कहता है वो गुमस्तेगिन को सब कबीलों का इंचार्ज बनाना चाहते हैं। सुंगरतेगिन कहता है गुमस्तेगिन अभी भी मेहमान खाने में मौजूद है और वो मिलकर हमारे बारे में फैसले कर रहे हैं। अर्तुल कहता है मैं ऐसा नहीं होने दूंगा भाई, मैं उनका पोल खोल दूंगा। मैं गुंदोगदो और तुजदेकिन को काराकालर के मुकाम पर लेके जाऊंगा और वो अपनी आंखों से हकीकत देख लेंगे। दूसरी तरफ आयतुलन कहती है तो अब मुझे वो काम खत्म करना होगा जो मैंने शुरू किया था। फिर वो खड़ी होती है और अपनी तलवार उठा लेती है। गोंजाकुल कहती है मैं आपको वहाँ अकेली नहीं जाने दूंगी। आयतुलन कहती है मैं तुम्हें इस काम का हिस्सा नहीं बनाना चाहती, इसलिए मैं अकेली जाऊंगी। बानो जीजी जख्मी है, मैं उन दोनों को आसानी से संभाल सकती हूँ, तुम परेशान मत हो। दूसरी तरफ ट्रेनिंग एरिया में गुंदोगदो एक सिपाही के साथ प्रैक्टिस कर रहा था। इतने में अर्तुल वहां पहुंचता है और गुंदोगदो से कहता है मैं आपसे कुछ बातें करना चाहता हूं भाई, आप मेरे साथ खेमे में चलो, हम यहाँ बात नहीं कर सकते। फिर वो दोनों चल पड़ते हैं। इतने में सादुद्दीन का एक सिपाही वहां पहुंचता है और गुंदोगदो से कहता है अमीर सादुद्दीन मेहमान खाने में आपका इंतजार कर रहे हैं। गुंदोगदो कहता है अच्छा मैं आ रहा हूँ। फिर गुंदोगदो अर्तुल को कहता है मुझे जल्द से जल्द वहाँ जाना होगा भाई, हम बाद में बात करेंगे। ये कहकर वो वहां से चला जाता है। दूसरी तरफ आयतुलन अपनी तलवार उठाकर निकल पड़ती है। इस दौरान छोटा बच्चा तुरली उसकी जासूसी कर रहा था। दूसरी तरफ अर्तुल और उसके साथी हकीम अर्तो के पास मौजूद थे। हकीम अर्तो कहता है सादुद्दीन कोई बहुत बड़ा खेल खेल रहा है। अर्तुल कहता है वो गुमस्तेगिन को मारग्रेव बनाकर सुल्तान अलाउद्दीन के गिर्द घेरा तंग करना चाहता है ताकि वो जरूरत पड़ने पर कबीलों को सुल्तान अलाउद्दीन के खिलाफ इस्तेमाल कर सके, लेकिन ये हमारी जिम्मेदारी है कि हम ऐसा ना होने दें। इतने में छोटा बच्चा तुरली अंदर दाखिल होता है और कहता है आयतुलन खातून कबीले से निकल गई है। अर्तुल फौरन तुर्गुत को कहता है हमारे सिपाही गुनगुत को कहो कि तुजदेकिन के पास जाए और कहे कि मैंने कबीले के करीब बानो जीजी को देखा है, वो उसके पीछे जरूर जाएगा।
پھر ارطل چھوٹے بچے ترلی کو کہتا ہے تم سلجان خاتون کے پاس جاؤ اور اسے بتاؤ کہ آیت الن قبیلے سے نکل گئی ہے۔ دوسری طرف تجتیکن اپنے دوست پائیوں کے ساتھ قبیلے کے بازار میں گھوم پھر رہا تھا اور دکانداروں سے بات چیت کر رہا تھا اور ان سے پوچھ رہا تھا کہ آپ کو کوئی مسئلہ تو نہیں ہے۔ اتنے میں کائی قبیلے کا سپاہی گنگت بھاگ کر اس کے پاس آتا ہے اور کہتا ہے میں نے بانو جزی کو قبیلے کے قریب دریا والی طرف جاتے ہوئے دیکھا ہے، وہ گھوڑے پر تھی اور میں پیدل، اس لیے میں اس کا پیچھا نہیں کر سکا۔ دوسری طرف ترلی سلجان کو بھی بتاتا ہے کہ آیت الن قبیلے سے نکل گئی ہے۔ سلجان اپنا خنجر اٹھاتی ہے اور نکل پڑتی ہے۔ دوسری طرف تجتیکن بھی اپنے سپاہیوں کے ساتھ قبیلے سے نکل آیا تھا تاکہ بانو جزی کو پکڑ سکے۔ اتنے میں ارطل وہاں آ جاتا ہے۔ تجتیکن اسے دیکھ کر کہتا ہے تم یہاں کیا کر رہے ہو ارطل بے؟ کیا تم بانو جزی کو بچانے آئے ہو؟ تم اپنے قبیلے سے بہت پیار کرتے ہو، لیکن تمہارے دل میں موجود جنگلی گھوڑے تمہارے غصے کی وجہ سے اندھے ہو چکے ہیں۔ اپنے الفاظ پر غور کرو ارطل بے، میرا صبر جواب دے رہا ہے۔ ارطل کہتا ہے نیان والی مصیبت یاد ہے تمہیں؟ اب تم مجھ سے بھی بڑی مصیبت میں ہو۔ میں یہاں تمہیں بانو جزی کے پاس لے جانے کے لیے آیا ہوں۔ میں تمہیں دکھاؤں گا کہ انہوں نے تمہیں کتنی بڑی مصیبت میں ڈالا ہے۔ میرے ساتھ آؤ اور حقیقت کو اپنی آنکھوں سے دیکھ لو۔ دوسری طرف سلجان کارا کائلر کے مقام پر جا رہی تھی اور سنگر تیکن بھی اس کی حفاظت کے لیے پیچھے پیچھے آ رہا تھا۔ ارطل بھی تجتیکن کو لے کر اس جگہ پہنچ جاتا ہے جہاں بانو جزی اور سلجان نے ملاقات کرنی تھی اور وہ دونوں ایک جھاڑی کے پیچھے چھپ کر بیٹھ جاتے ہیں۔ تھوڑی دیر بعد ایک طرف سے بانو جزی آ جاتی ہے۔ تجتیکن اسے دیکھ کر اٹھنے کی کوشش کرتا ہے لیکن ارطل کہتا ہے صبر کرو تجتیکن، تھوڑی دیر میں آیت الن یہاں آنے والی ہے۔ اتنے میں سلجان بانو جزی کے پاس پہنچتی ہے اور اس سے خیریت معلوم کرتی ہے۔ کچھ ہی دیر میں آیت الن بھی وہاں پہنچ جاتی ہے اور سلجان کو آواز دیتی ہے۔ بانو جزی اسے کہتی ہے تم یہاں کیسے پہنچی ڈائن؟ آیت الن کہتی ہے وہ مجھے دے دو فوراً۔ پھر سلجان کہتی ہے ہم ثابت کر دیں گے کہ تم نے کورکت مامو اور دورو خاتون کو قتل کیا تھا۔ اب سے ہمیں تم سے یا تمہارے بھائی سے کوئی ڈر نہیں ہے۔ اس کے بعد بانو جزی اپنے بوٹ سے ایک چھوٹی سی پوٹلی نکالتی ہے اور کہتی ہے کیا تمہیں یہ ثبوت چاہیے؟ آؤ اور لے جاؤ، لیکن پہلے تمہیں ہمیں مارنا پڑے گا۔ آیت الن کہتی ہے تم کبھی ثابت نہیں کر پاؤ گے کہ میں نے ان دونوں کو مارا تھا۔ یہ کہہ کر وہ اپنی تلوار نکال لیتی ہے۔ دوسری طرف گندوگدو حکیم ارتو کے پاس پہنچتا ہے اور کہتا ہے جب میں مہمان خانے جانے کے لیے تیار ہو رہا تھا تو میرے بازو میں تیز درد شروع ہو گیا۔ یہ درد کافی عرصے سے ہے لیکن میں نے اسے سنجیدہ نہیں لیا، لیکن اب یہ شدید ہو گیا ہے۔ حکیم ارتو کہتا ہے آپ کو آرام کی ضرورت ہے بھائی، اور اس درد کو ہلکا مت لو۔ جب آپ مہمان خانے سے واپس آؤ تو مجھے بتانا۔ دوسری طرف تجتیکن کی آنکھیں کھل گئی تھیں کیونکہ اس نے حقیقت اپنی آنکھوں سے دیکھ لی تھی۔ ارطل اسے کہتا ہے تم نے اپنے بابا اور اپنی والدہ کے قاتل کو دیکھ لیا ہے، لیکن یہ کافی نہیں ہے، ان سب کے پیچھے گمس تیکن ہے۔ اسی دوران آیت الن اور بانو جزی نے اپنی تلواریں نکال لی تھیں اور سنگر تیکن بھی اپنے تیر کمان کے ساتھ تیار ہو گیا تھا تاکہ وہ سلجان اور بانو جزی کی حفاظت کر سکے۔ پھر آیت الن ان پر حملہ کر دیتی ہے اور کہتی ہے میں تم دونوں کو مار ڈالوں گی۔ دوسری طرف گندوگدو مہمان خانے میں پہنچتا ہے۔ سعد الدین اسے خوش آمدید کہتا ہے اور بیٹھنے کو کہتا ہے۔ گمس تیکن پوچھتا ہے خیر ہے گندوگدو، یہ بازو کیوں باندھا ہوا ہے؟ گندوگدو کہتا ہے کچھ نہیں، ہلکی سی چبھن ہے۔ سعد الدین کہتا ہے اگر تم چاہو تو میں کونیا سے ایک ڈاکٹر بھیج سکتا ہوں تمہارے لیے۔ گندوگدو شکریہ ادا کرتا ہے۔ پھر سعد الدین کہتا ہے 10 سال سے سلطان علاء الدین ہمارے ساتھ ہیں، لیکن ان 10 سالوں میں پہلی دفعہ میں نے سکون محسوس کیا ہے۔ میں بہت خوش ہوں کہ ہماری تجارت کے اہم راستے محفوظ ہاتھوں میں ہیں، اور یہ سب آپ لوگوں کی وجہ سے ہوا ہے۔ اب وقت آ گیا ہے کہ ریاست کے کچھ اہم راز تمہیں بتائے جائیں۔ پھر وہ ایک طرف سے نقشہ اٹھا کر گندوگدو کے سامنے رکھ دیتا ہے۔ دوسری طرف عورتوں کے درمیان لڑائی جاری تھی۔ سلجان بانو جزی کو کہتی ہے تم چلی جاؤ کیونکہ تم زخمی ہو۔ بانو کہتی ہے آپ ارطل بھائی کو بتانا کہ وہ میرے پاس آ کر ثبوت لے جائیں، انہیں پتہ ہوگا کہ میں کہاں ہوں۔ یہ کہہ کر وہ وہاں سے بھاگ جاتی ہے۔ پھر آیت الن اور سلجان کے درمیان لڑائی شروع ہو جاتی ہے۔ سلجان آیت الن کو زخمی کر کے بھاگ جاتی ہے اور آیت الن اس کا پیچھا کرنے لگتی ہے۔ ارطل اور تجتیکن بھی اپنی جگہ سے کھڑے ہو جاتے ہیں۔ دوسری طرف سعد الدین گندوگدو کو نقشہ دکھاتے ہوئے کہتا ہے یہ ہمارے ترک قبیلوں کا نقشہ ہے، اس میں سے زیادہ تر قبیلے منگولوں کے ساتھ لڑ رہے ہیں اور کافی مشکلات میں ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ میں نے گمس تیکن کو مارگریو بنایا ہے تاکہ ہم قبیلوں کے بارے میں اہم فیصلے کر کے ریاست کو محفوظ بنا سکیں۔
اس لیے میں چاہتا ہوں کہ کائی قبیلہ اس معاملے میں میرا ساتھ دے۔ دوسری طرف آیت الن سلجان کے پیچھے بھاگ رہی تھی، لیکن رستے میں ایک جگہ اس کا پاؤں پھسلتا ہے اور وہ گر جاتی ہے۔ اس طرح سلجان وہاں سے بھاگنے میں کامیاب ہو جاتی ہے اور آیت الن بیٹھ کر اپنے زخمی بازو کو دیکھنے لگتی ہے، اور یہاں اس قسط کا اختتام ہو جاتا ہے۔